अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमाल याकूब जाफरी। उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत से हैं। अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन बआसानी आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, सबसे पहली खबर शामिल करेंगे कि जनरल आसिम मुनीर जो कि पाकिस्तानी आर्मी चीफ हैं, उन्होंने सऊदी अरब का दौरा किया, जहां पे उनकी मुलाकात जो सऊदी क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान उनके साथ हुई। नाज़रीन, यूजुअली ये जो मुलाकात होती है, ये मुलाकात डिफेंस पर्पस पे होती है, यानी कि उधर जाके सिक्योरिटी मामला डिस्कस किए जाएं, डिफेंस के मामला जो हैं वो डिस्कस किए जाएं। और वो जो मामलात हैं उनमें एक्सरसाइजेस भी शामिल होती हैं, कोलैबोरेशंस शामिल होती हैं। एक अपर लेवल पे फोर्सेस की बहुत सारे जो सऊदी जो मिलिट्री है वो आके पाकिस्तान में ट्रेनिंग भी लेती है। यहाँ से लोग जाते हैं, हमारी मिलिट्री जाती है, उनको ट्रेन करती है। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो कोलैबोरेशंस के साथ डील किए जाते हैं नाज़रीन। लेकिन उसके साथ साथ अभी ये जो दौरा है इसकी टाइमिंग्स थोड़ी सी आपको पहले बता दें कि इससे पहले, इस दौरे से पहले, उसी के साथ साथ बल्कि पाकिस्तान में आईएमएफ की जो डील थी जिसका इंतज़ार था कि हो जाए, वो भी तय पाई। 1 अरब 10 करोड़ डॉलर जो हैं वो पाकिस्तान को मिलने थे, और उसके साथ साथ ये दौरा भी तय पा गया। अब उसका जो फायदा है वो ये है कि पाकिस्तान ने एक कमेटी ऐसी बनाई हुई है जिसको कहते हैं SIFC। ये एक बॉडी है जिसके अंदर फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको डील किया जाता है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर जो है वो सऊदी अरब है, और उसके साथ साथ यूएई भी इन्वेस्ट करता है। लेकिन सऊदी अरब जो है उसकी इन्वेस्टमेंट जो है वो बड़े मायने रखती हैं, क्योंकि उस बहुत बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं उनमें से एक है। काफ़ी अरसे से ये इन्वेस्टमेंट जो हैं ये रुकी हुई थी। और यूजुअली ये भी देखने को मिलता है कि जब भी फौजी जो आला क़यादत है वो सऊदी अरब का दौरा करती है तो उसमें उनकी कोशिश ये होती है कि इकोनॉमिक मामलात जो हैं उनको भी डील किया जाए। और इससे पहले माजी में भी जब भी आर्मी चीफ्स गए हैं उधर, तो उन्होंने सऊदी अरेबिया के साथ ये जो इकोनॉमिक मामलात हैं इन पे भी बात की है, और ये कोशिश की है कि वो बेहतर तरीके से हल किए जा सके। नाज़रीन, अभी भी ये जो मामलात तय पाए हैं, ये SIFC के अंदर जो भी इन्वेस्टमेंट्स आएंगी फॉरेन सऊदी अरब के तरफ से पाकिस्तान में, उनको डील किया जाएगा। और कोशिश यही होगी, चाहे वो ज़राअत के शोबे में है, चाहे वो ट्रेडिंग है, वो जिस भी किस्म की है, उसको अच्छे बेहतर तरीके से डील किया जा सके। और उम्मीद करते हैं हम लोग कि ये जो दौरा है इसके आफ्टर इफेक्ट जो हैं वो पाकिस्तान के लिए मुस्बत साबित होंगे। एक तरफ IMF की डील, दूसरी जानिब ये जो दौरा किया जा रहा है, तो नज़र तो अपेरेंटली ये आ रहा है कि हुकूमत और फौज दोनों मिलकर ये कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान के जो माशी चैलेंजेस हैं उनके लिए, उनमें आसानी हो जाए पाकिस्तान के लिए। तो एक बहुत अच्छी बात है, अगर इसको आप पॉजिटिवली देखें तो अभी इसकी ज़रूरत है पाकिस्तान को और हर किसी को। नाज़रीन, दूसरी खबर शामिल करते हैं। दूसरी खबर ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और तनकीद का निशाना इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि ना वो कोई वजीर हैं, ना वो वजीर आला हैं, ना वो प्राइम मिनिस्टर हैं, ना उनके पास कोई ऐसी कुर्सी है जो कमांड कर सके, सदारत कर सके किसी भी इजलास की। लेकिन हमें हाल ही में ये देखने को मिला कि एक इजलास जारी है जिसमें चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज साहिबा बैठी हुई हैं, और उन्हीं के साथ में जो पार्टी के कायद हैं, सदर हैं, आप जो कुछ भी उनको कह लें, लीडर हैं बेसिकली, उनके पास सारी अथॉरिटीज़ हैं पार्टी में, PMLN में, क्योंकि उनके नाम पे पार्टी है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब वो भी बैठे हुए हैं। लेकिन अब उनके पास ऑफिशियल तो कोई पोजीशन नहीं है। उनके पास बेशक पार्टी की क़यादत हो, लेकिन स्टेट लेवल पे एक जो प्रोविंस है उसके लेवल पे, सूबे के लेवल पे उनके पास कोई पोजीशन नहीं है कि वो बैठ के उसकी सदारत करें। जो कि मरियम नवाज साहिबा के पास है वो तो कर सकती हैं। उसको चैलेंज भी किया गया कोर्ट में, और उस पर उंगलियां भी बहुत उठी, उनको तनकीद का निशाना भी बनाया गया कि जब आपके पास कोई पोजीशन नहीं है तो आप उधर बैठ के उसकी सदारत कैसे कर सकते हैं। और ये बात भी ठीक है कि जब आपके पास कोई पोजीशन ना हो, हाँ हम मानते हैं आप प्राइम मिनिस्टर भी रहें, आपकी जो पार्टी है वो लीड भी कर रही है, लेकिन अगर आप पर्सनली आपके पास कोई पोजीशन नहीं है तो ये बात जो है ये बहुत गलत है। ये आपका अपना इंप्रेशन भी खराब करती है। नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर शामिल करेंगे वो ये कि अली अमीन गंडापुर साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि अगर कोई KP में रिश्वत देता हुआ, लेता हुआ नजर आए तो उसका सर फोड़ दें।
اور سر پھوڑنے کے بعد یہ کہیں کہ علی امین نے کہا تھا اس لیے میں نے تمہارا سر پھوڑ دیا، اور پھر اس کے بیٹے کو بولیں کہ میں نے تمہارے باپ کو جہنم سے بچایا اس لیے میں نے سر پھوڑ دیا ہے۔ ناظرین، اگر اوور آل دیکھا جائے تو رشوت دینا، رشوت لینا، دونوں باتیں غلط ہیں۔ الراشی والمرتشی کاللہم فی النار، رشوت دینے والا، رشوت لینے والا دونوں آگ میں ہیں، اور یہ بات غلط نہیں ہے، یہ غلط بات ہو بھی نہیں سکتی کہ رشوت ایک ایسا ناسور ہے جو ہمارے ملک میں، ہماری قوم میں، ادھر معاشرے میں پایا جاتا ہے، اور اس کو ختم کرنا بہت ضروری ہے۔ لیکن ناظرین، یہ جو طریقہ کار ہے، آپ کو کیا لگتا ہے یہ طریقہ کار ٹھیک ہے؟ یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے۔ آپ لوگوں کو پرووک نہیں کرتے، آپ لوگوں کو اوپن ہینڈ نہیں دے سکتے۔ آپ ایک ایسی پوزیشن پہ ہو کہ جب آپ وزیر اعلیٰ ہیں ایک پورے صوبے کے، اور وہ بھی ایسا صوبہ کہ جس میں جذباتی لوگ پائے جاتے ہیں، یا آپ کو بھی پتہ ہے، آپ ان کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کسی کا اٹھا کے، اینٹ اٹھا کے، پتھر اٹھا کے سر پھوڑ دیں، اور پھر کہیں کہ مجھے تو علی امین نے کہا تھا؟ کل آپ آنسریبل ہوں گے اس چیز کے، آپ جواب دہ ہوں گے۔ اگر کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے ایسے کسی بندے نے اپنی ذاتی رنجش نکالنے کے لیے، ذاتی دشمنی میں کسی کا سر پھوڑ دیا، تو پھر کیا وہ آپ کے پاس آئے گا؟ آپ جواب دہ ہوں گے، اس کی فیملی کو آپ جواب دہ ہوں گے۔ ناظرین، یہ ہمیں ماضی میں بھی دیکھنے کو ملا کہ 9 مئی کا واقعہ ہو گیا، جب آپ لوگوں کو پرووک کرتے ہیں، آپ جنرل پبلک کو پرووک کرتے ہیں، ایسے بیانات دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی میں ایک یہ چیز جو کہ شاید آپ کہہ لیں کہ انتہائی نیگیٹو ہے، وہ یہی ہے کہ اپنے الفاظ کو سٹیٹ لیول پہ جب آپ کے پاس ایسی پوزیشن ہوتی ہے جس کو ڈیسنٹ ہونا چاہیے، یہ نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس کوئی اچھی آپشنز نہیں ہے جو کہ ڈیسنٹ آپشنز ہیں۔ ڈیسنٹ آپشنز جو ہیں وہ ہونی چاہیے اور ان کو اویل بھی کرنا چاہیے۔ تو عمران خان صاحب نے جو یہ ڈیسیجن لیا، مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے کیوں لیا، لیکن اگر علی امین صاحب اگر بن گئے ہیں اب چیف منسٹر، تو ان کو چاہیے کہ اپنی تھوڑی سی جو لینگویج ہے اس کو بہتر کریں۔ ہاں، آپ کی جو پارٹی میں پوزیشن ہے وہ سب کو پتا ہے کہ آپ تھوڑے سے دبنگ قسم کے آدمی ہیں۔ کہیں پہ لوگوں کو جمع کرنا ہو، ٹھیک ہے، کسی کو جواب دینے ہو، بلانا ہو، کوئی ایسے معاملات ہوں، تو اس میں آپ کا کردار بہت اہم رہا ہے، پارٹی میں بھی، پہلے بھی، لیکن ابھی آپ چیف منسٹر ہیں تو آپ کو اس چیز کو ڈیل کرنا چاہیے اور بہتر طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے۔ اس سے پہلے بھی ہمیں یہ دیکھنے کو ملا کہ جب بھی پی ٹی آئی کو ڈیسیجن لے لیتی ہے تو پھر پوری پارٹی اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آ جاتی ہے، بیٹھ جاتی ہے۔ عثمان بزدار صاحب کے وقت پہ بھی ہم نے یہ دیکھا کہ جب ان کو چیف منسٹر پنجاب لگایا تھا تو ہر کوئی اس ٹائم پہ شہباز گل ہو گئے یا فیاض الحسن چوہان صاحب ہو گئے، وہ سب یہ کہتے تھے کہ ان سے اچھا تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا، یہ دیکھیں کتنے ستھرے آدمی ہیں، کتنے ڈیسنٹ آدمی ہیں۔ جب وہ ریموو کیے گئے تو پیچھے ساروں نے اپنے منہ کھولے۔ تو دا تھنگ از کہ اگر آپ کو خود پتا ہے کہ یہ ڈیسیجنز غلط ہیں تو آپ ان کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اور علی امین صاحب کے لیے اگر آپ نے یہ فیصلہ، آپ کو چیف منسٹر لگا دیا گیا ہے، پارٹی کی طرف سے یہ فیصلہ آ گیا ہے، تو پھر اب آپ کو تھوڑا سا ڈیسنٹ ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ایک بہت نیگیٹو چیز ہے۔ آپ لوگوں کو پرووک کرتے ہیں، چیزیں ٹریگر کرتی ہیں، اور پھر توڑ پھوڑ کی جانب چلی جاتی ہیں، اور اس کا نتیجہ جو ہے ہم نے ماضی میں بھی دیکھا، اور آگے اللہ نہ کرے ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو ذمہ دار آپ ہوں گے اور خان صاحب ہوں گے۔ تو کوشش کریں کہ ایسی باتیں نہ کریں۔ باقی اگر ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، پلیز اس کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیں۔